किस तरीके से पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल बेनिफिट कर सकता है। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल एक प्रोफेशनल बॉडी 1976 में एस्टैब्लिश हुई टू रेगुलेट द इंजीनियरिंग प्रोफेशन। इसके ये प्राइम ऑब्जेक्टिव्स में से जितना भी इंजीनियरिंग प्रोफेशन के इदारे हैं चल गया देखो तो सही करना, चाहे वो इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे इंजीनियरिंग प्रोग्राम्स ऑफर होते हैं, या जहाँ पे इंडस्ट्रियल सेक्टर जहाँ पे इंजीनियरिंग का काम होता है, तो उनको रेगुलेट करना। जो पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के जो लॉज हैं वो इतने कम्प्रिहेंसिव हैं, अगर उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो जाए तो बहुत सारे काम जो इस वक्त इंजीनियरिंग प्रोफेशन फेस कर रहा है, जो इश्यूज फेस कर रहा है, वो उस एक्ट के जरिए रिजॉल्व हो सके। मैं अगर सबसे पहले अगर ये कहूँ कि इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस, इंजीनियरिंग ऑर्गेनाइजेशंस के जो हेड्स हैं वो इंजीनियर्स होने चाहिए, ये एक है। इंजीनियर्स जहाँ पे इंजीनियर्स की इंडस्ट्री है, इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे इंजीनियर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो उनको क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराना और उनके फ्यूचर के लिए काम करना और उनकी वेलफेयर के लिए पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल में मुकम्मल तौर पर क्लासेस हैं जिससे उनके प्रोफेशन को प्रोटेक्ट किया जाता है। अगर हम ऐसे प्रोफेशनल्स को उस बॉडीज में भेजेंगे जो इन लॉज से अवेयर हैं, फेमिलियर हैं, तो यकीनी तौर पर वो मुकम्मल तौर पर एक्टिवेट किया जा सकता है और जो इंजीनियर्स के जो इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व किया जा सकता है। मैं अगर एक इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस का हेड होते हुए मैंने यूईटी टेक्सला में एज ए वाइस चांसलर काम किया, टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी में एज ए वाइस चांसलर काम किया। 2017 आप डेवलप्ड वर्ल्ड में जो आज कोई भी इंजीनियरिंग प्रोफेशनल जो पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन कार्ड रखता है, हमने उन डेवलप्ड वर्ल्ड के साथ इनकी डिग्री को इक्वेट किया। अब ये इक्वलेंस जो हमें मुयस्सर हुई, उसके बेनिफिट्स क्या है? आपके पास ये प्री रेक्विजिट है। अगर आपके पास सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री है, ये एक पीस ऑफ पेपर नहीं होना चाहिए। आपके पास जो रेक्विजिट नॉलेज है और स्किल है वो आपके पास होनी चाहिए। अगर आपके पास ये रिक्वायर्ड स्किल्स और नॉलेज लेवल है तो आप इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए compete कर सकते हैं। कोई आपको ये नहीं कह सकता कि आपके पास जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री है, डेवलप्ड वर्ल्ड आपको ये नहीं कह सकता कि आपकी डिग्री को हम रिकग्नाइज नहीं करते। आपको कोई हमारा एग्ज़ाम पास करना होगा। जैसा कि मेडिकल प्रोफेशन में, अगर मेडिकल प्रोफेशन की डिग्री किसी इंस्टीट्यूशन में UHS है या कोई और मेडिकल इंस्टीट्यूशन है, उसने डिग्री अवार्ड की है, तो उनके लिए रेलेवेंट जो कंट्रीज हैं वहाँ का इम्तिहान पास करना होगा। आपको ये नहीं कहा जाता कि आप उनका एग्ज़ाम पास करें। हमने इसके लिए एफर्ट की और आज हमें अल्लाह ताला सुब्हानहू तआला ने सुरखरू किया कि आप सब लोग जो यहाँ पे बैठे हैं, आप कह सकते हैं कि मेरे पास जो डिग्री है वो एट पार है विद द इंटरनेशनल क्वालिफिकेशन। मैं किसी भी इंस्टीट्यूशन, किसी भी ग्रेजुएट का मैं मुकाबला कर सकता हूँ, उनको compete कर सकता हूँ, लेकिन उसके लिए मैंने जैसे आपसे कहा कि जो रिक्वायर्ड नॉलेज लेवल है और जो स्किल है, एक आदमी अगर कर सकते हैं। अब मैं ये हमने किया, ये हमने जो जर्नी है 2010 में स्टार्ट की एंड आई वॉज द कन्वीनर ऑफ दैट कमेटी। हमने 2017 अच्छा उस ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, आप जो जापान, मलेशिया, जितना आप टेक्नोलॉजिकली डेवलप्ड वर्ल्ड है, उनके वो ममालिक उस अकार्ड का हिस्सा है जिसमें पाकिस्तान आज हिस्सा है। हमें इनिशियली प्रोविजनल मेंबरशिप मिली, लेकिन अब पाकिस्तान इज ए फुल मेंबर और इसमें हमें 7 साल लगे
اور یہ 7 سال کا پیریڈ تھوڑا ہو سکتا تھا، لیکن کیونکہ ملک کے حالات ایسے تھے جس میں انٹرنیشنل ٹیمز آ نہیں سکتے تھے، تو ایک تو یہ پوائنٹ ہے کہ ہم نے اپنی کنٹریبیوشن کی، جس وقت ہماری ٹیم وہاں پہ تھی تو ہم نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا. اٹ واز ناٹ اونلی فار دا سیک آف کہ میں ایک ممبر ہوں، میں ایک وائس چیئرمین ہوں اینڈ آئی شوڈ بی دیئر، اور پاکستان انجینئرنگ کونسل کا دیکھیں، اگر یہ اس وقت ایز اے وی سی آف یو ای ٹی ٹیکسلا، وی سی آف پنجاب یونیورسٹی، ہمیں ایک کمیٹی کے ممبرشپ کے لیے ہم بہت ساری جگہوں پہ جا نہیں سکتے. ہمارے پاس بہت زیادہ اس طرح کی ممبرشپس ہوتی ہیں، لیکن کیونکہ یہ میرا ایک پروفیشن، میں نے اس میں گریجویشن کی، اس کے لیے میں نے کنٹریبیوٹ کیا، تو میرے اوپر یہ فرض ہے، اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے یہ کیپیسٹی دی ہے تو اس میں مجھے اور میری ٹیم کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. آپ ہمارے نجیب ہارون صاحب تشریف لاتے ہیں تو ان سے آپ جس وقت آپ ملیں گے آپ دیکھیں گے کہ اس میں کتنی انرجی ہے اپنے پروفیشن میں کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے. ادروائز ہی از ایم این اے، اس کو ضرورت نہیں ہے، وہ 5 سال کے لیے ہی از ایم این اے، لیکن اس کمٹمنٹ کے ساتھ ہمارے جتنے بھی ممبرس کو آپ دیکھیں گے یہاں پہ تشریف لائیں گے، ان میں آپ دیکھیں گے کہ دے آر کمیٹڈ ٹو ڈیلیور. ہمارے پاس جو پرفارمر کی ٹیم ہے جنہوں نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس جذبے کے ساتھ ہماری ٹیم انشاءاللہ اس الیکشن میں جا رہی ہے اور انشاءاللہ ہم اس میں ون کریں گے. نجیب ہارون صاحب تشریف لا چکے، سر آپ آئیں. سیکنڈلی، ہم نے پروفیشن کو ریگولیٹ کرنا، ریگولیٹ کرنے کے بعد جو انجینئرنگ آرگنائزیشنز ہیں، آپ ایسا پاسبل نہیں ہے، نجیب صاحب اکثر اس کو آپ کے ساتھ شیئر بھی کریں گے، اگر آپ ہاسپٹل میں جائیں گے تو ڈاکٹر آپ کی ٹریٹمنٹ کرے گا. آپ ڈیولپڈ ورلڈ کو اگر دیکھیں گے، جو انجینئرنگ آرگنائزیشنز ہیں، آپ کے بہت زیادہ منسٹر جو ہے ڈیولپڈ ورلڈ میں آپ کو انجینئرز ملیں گے. کیوں؟ ان کی اپروچ ایسے ہے، وہ کسی بھی سسٹم کو ڈیزائن کر سکتے ہیں. ایشو ہے کہ اگر آپ ڈیولپنگ ورلڈ میں اگر آپ ایشوز کو دیکھیں تو پروسیس نہیں ہے، سسٹم ایگزسٹ نہیں کرتا، گورننس کے ایشوز ہیں، جو انجینئرز کا رول ہے وہ پرفارم نہیں ہو پا رہا، اور جو پولیٹیکل ہمارے انڈیویجولز ہیں وہ فیل کرتے ہیں کہ ہم نے اس کو رن کرنا ہے. یس، اس میں ان میں کیپیسٹی ہے، وہ رن کر سکتے ہیں، لیکن جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو کیپیسٹی دی ہے، ایک ڈاکٹر کا کام ایک انجینئر نہیں کر سکتا، ایک انجینئر کا کام ڈاکٹر نہیں کر سکتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو انجینئرنگ پروفیشنز ہیں، آرگنائزیشنز ہیں، اس میں ہمارے ایکٹ کے اندر ڈیفائنڈ ہے کہ ان کا جو چیف ایگزیکٹو ہے وہ انجینئر ہونا چاہیے. لیکن اس سے اہم جو میرے یہاں پہ ینگ انجینئرز تشریف لائے ہوئے ہیں، جن کو بڑی امیدیں ہیں، آج کی جو پوزیشن ہے کہ ایک انجینئر کو ٹریننگ کے لیے ان کو پلیسمنٹ نہیں ملتی، ان کو جاب نہیں ملتا، اور سال ہر سال وہ انتظار کرتے ہیں. اس پروفیشن کا، اس ریگولیٹری باڈی کا یہ فرض بنتا ہے کہ سپلائی اور ڈیمانڈ کی ریشو کو وہ ایڈجسٹ کریں. انسٹیٹیوشنز کو کہیں، آپ ہر ایک انسٹیٹیوشنز کو انلمیٹڈ سیٹس نہیں دے سکتے، ڈیمانڈ کتنی ہے اس کے مطابق جو ہے آپ انجینئرز کو پروڈیوس کریں. انٹیک آپ نے، اور جب آپ نے انٹیک لی ہے، انجینئرز کو ایڈمٹ کیا ہے، تو آپ کے پاس یہ ایشورنس ہونی چاہیے کہ آپ نے کوالٹی ایجوکیشن ان کو پرووائڈ کی ہے، اور وہ کسی بھی لیول پہ وہ کمپیٹ کر سکتا ہے. میرے پاس میرے سینئرز کچھ اسٹوڈنٹس یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں. مجھے یاد ہے جس وقت ہم نے انجینئرنگ مینجمنٹ کا پروگرام اباؤٹ 2007 ہم نے اسٹارٹ کیا، تو میں نے اپنے ایک اسٹوڈنٹ سے کہا کہ آپ میرے پاس یہاں پہ کام کریں، تو اس نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ مجھے سیلری کتنا دیں. اچھا بلیو کریں کہ میں نے اس وقت میری جو سیلری تھی اس سے زیادہ سیلری اپنے ایم ایس سی کے اسٹوڈنٹ کو آپ کرتے ہیں. تو اس نے کہا ڈاکٹر صاحب گیو می سم ٹائم، آئی ول آنسر یو ٹمارو. نیکسٹ ڈے اس نے مجھے آنسر کیا، ڈاکٹر صاحب میرے آپ کے ساتھ بڑے اچھے مراسم ہیں، اگر میرا آنسر نو میں ہے تو یو ول ناٹ مائنڈ آئی گو. تو ہی ڈیڈنٹ کم ٹو مائی انسٹیٹیوشن. تو اس کی ریزن کیا تھی، میں نے اسے کیوں کہا اور اس نے مجھے نو کیوں کہا؟ اس کے پاس نالج تھا، اس کے پاس ہی نیو کہ میں جو میرے پاس
सर्टिफिकेट्स हैं, मेरे पास जो डिग्री है, मेरे पास जो नॉलेज है, मैं उसको अप्लाई कर सकता हूँ। ये सिंपली एक कागज़ का पेपर नहीं। तो हम इंस्टीट्यूशंस अपने बच्चों को ऐसा ट्रेन करें कि वो जहाँ पे भी हों, चाहे वो पाकिस्तान हो। अब हमारे फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग जो पंजाब यूनिवर्सिटी है, हमारे बहुत सारे फैकल्टी मेंबर्स यहाँ पे उन्होंने कम्पीट किया है इन यूके, इन यूएसए विद द डेवलप्ड वर्ल्ड एंड दे गॉट द पोजीशन। आप अपने लोगों को इतना इक्विप करें कि वो इंटरनेशनल लेवल पे कम्पीट कर पाए। आपको जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पाकिस्तान को खसूसी तौर पर जो इक्विप किया है, जो ह्यूमन कैपिटल पाकिस्तान के पास अवेलेबल है, वो किसी और मुल्क के पास अवेलेबल है। पाकिस्तानी जितना हार्ड वर्किंग, कमिटेड, ऑनेस्ट और अपने जॉब में, मुझे एक गोरे ने कहा व्हेन आई वाज सर्विंग इन यूके, तो उसने मुझे कहा कि पाकिस्तानी जो हमारी ऑल द टाइम इट इज़ आवर प्रायोरिटी कि हम क्वालिटी ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ऑफ द पाकिस्तानी इंडिविजुअल इज सो गुड, हमें चाहिए कि पाकिस्तानी लोगों को हम इंडक्ट करें। तो आप देखें कि आपको इंटरनेशनल कम्युनिटी आपको कैसा देखती है। तो मैं समझता हूँ कि अच्छा स्कोप अवेलेबल है। हमें चाहिए कि इस इंजीनियरिंग प्रोफेशन को, ये मैं नजीब साहब आपसे वादा नहीं करेंगे, लेकिन मैं आपसे ज़रूर ये बात करता हूँ, मेरी कमिटमेंट है, हमारी टॉप प्रायोरिटी होगी 2-3 चीज़ों पे, और आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट इफ वी आर देयर एंड नजीब हारून इज देयर। तो जो यंग इंजीनियर्स हैं जिनकी अभी सर्विस 5 to 10 ईयर्स है, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो इलेक्शन होगा उसमें इनकी रिप्रेजेंटेशन होगी और ये वहाँ पे उस बॉडी का हिस्सा होगा। सेकेंडली, हमारी फीमेल बच्चियाँ आप देखें वहाँ पे बैठी हुई हैं। बहरहाल इस वक्त इस यूनिवर्सिटी में जहाँ पे ये प्रोग्राम हो रहा है, मोर देन 50% ऑफ द फैकल्टी मेंबर्स दे आर द फीमेल टीचर। आप देखें कि जो एम्प्लॉइज हैं मोर देन 50%। अच्छा, इस वक्त यंग लाट में हमारे पास फीमेल इंजीनियर्स भी हैं और एम्प्लॉइज भी हैं, और हमारे इंजीनियरिंग प्रोफेशन में मुझे याद है मेरी जो पहली क्लास थी उसमें सिर्फ 2 बच्चियां एडमिट हुई केमिकल इंजीनियरिंग में। मटेरियल्स इंजीनियरिंग में बहुत कम है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और कंप्यूटर इंजीनियरिंग में यस उनके एडमिशन्स हुए और उन्होंने उसमें ऑफ कोर्स देयर प्रेफरेंसेस इन दैट एरिया, क्योंकि ये ऑफिस का जॉब है। लेकिन फिर भी हमारे केमिकल इंजीनियर्स ने फील्ड के अंदर जिस तरीके से कंट्रीब्यूट किया, मेरे ख्याल में इनकी रिप्रेजेंटेशन अगेन यस ओपन मेरिट पे भी कम्पीट करें, लेकिन इनका वहाँ पे कोटा भी होना चाहिए। एंड वी विल इंश्योर कि इंशाअल्लाह हमारे टेन्योर में ये दोनों काम, और तीसरा काम जिसके लिए मैं आपसे कमिटमेंट कर रहा हूँ कि जो हमारे फ्रेश इंजीनियर्स पास आउट हों, एटलीस्ट हर इंडस्ट्री के लिए। मुझे याद है जब हम पास आउट हुए तो इंडस्ट्री के लिए ये मैंडेटरी था कि वो 6 इंजीनियर्स हर प्रोफेशन के वो अपनी इंडस्ट्री में इंडक्ट करें। तो ये अगर हम अपनी यंग जनरेशन को हम ये अपॉर्चुनिटी ही नहीं देंगे, हमने नॉलेज दिया, हमने थ्योरेटिकली हमने पढ़ाया है उन बच्चों को, लेकिन अगर आपने उनको इंडस्ट्री में उसका एक्सपोजर ही नहीं दिया, उन बच्चों ने इंटरनेशनल लेवल पे कैसे कम्पीट करना है। क्योंकि बहरहाल देयर इज ए गैप कि प्रैक्टिकली व्हाट वी आर टीचिंग इन द इंस्टीट्यूशंस और जो प्रैक्टिकली व्हाट इज हैपनिंग इन द इंडस्ट्रियल सेक्टर, यस देयर इज ए डिफरेंस। लेकिन अगर आप उनको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग दिलवाते हैं, ऑन जॉब ट्रेनिंग होती हैं 1 से 2 साल की, यस हम जब पास आउट हुए बिकॉज ऑफ दिस पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट, हमारे पास 6-7 हमारे पास अपॉइंटमेंट लेटर्स होते हैं। ये आज भी हो सकता है। ये जो हमारा एम्प्लॉयर है, ये जो कहता है एम्प्लॉयर कि मेरे पास यस मैं ब्रेक इवन पे रन कर रहा हूँ, लेकिन इस सारी चीज़ों के बावजूद आप उनसे पूछें कि आपको प्रॉफिट कितना रिसीव हो रहा है, कितना मिल रहा है। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि हम मुकम्मल तौर पर बेनिफिट लेंगे नजीब हारून साहब का, गवर्नमेंट का, कि हमने जो आपसे कमिटमेंट करनी है, यस इन बच्चों को जॉब मिलना चाहिए। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल इज नॉट देयर टू मेक द मनी। हम कंट्रैक्टर से पैसे लेने के लिए ये बॉडी नहीं बनाई हुई, ये प्रोफेशन की ग्रोथ के लिए बनाई गई। तो हम इंशाअल्लाह जो वहाँ पे अमाउंट अवेलेबल है, हम अपने इंजीनियर्स को स्कॉलरशिप भी देंगे, इंजीनियर्स को वहाँ पे लोन भी देंगे जिसमें वो अपना बिजनेस एस्टैब्लिश करें। हमारे पास इस वक्त भी नेशनल लेवल पे
ایسے انڈیویجولس پاکستانی اویلیبل ہیں جو کہتے ہیں کہ یس ہم فری آف انٹرسٹ لون دینے کے لیے تیار ہیں تاکہ ایک امپلائمنٹ جنریٹ ہو. آپ بجائے اس کے کہ یس جہاں پہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے انجینئرس کو جاب ملنے چاہیے, پیڈ انٹرنشپ ملنی چاہیے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ بھی آپ سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں, یہ جتنے دیکھیں امتیاز شاہ صاحب بیٹھے ہیں, نجیب ہارون صاحب بیٹھے ہیں, یہ انٹرپرینور انہوں نے اپنے فیلڈ میں پروگریس کیا. امتیاز شاہ صاحب میرے جو ہو سکتا ہے فیکلٹی آف انجینئرنگ کے جو گریجویٹس ہیں یا میرے جو ٹیچرس ہیں فیکلٹی ممبرس, جتنا ان کو میں سیلری دیتا ہوں وہ اتنا شاہ صاحب پروفٹ کماتے ہیں, کیونکہ ہمیں ایک جو پڑھایا گیا ہے یا ہمارے ٹیچرس کی جو ٹریننگ ہوئی ہے کہ ہم نے ان کو امپلائمنٹ دینی ہے, انہوں نے انڈسٹری میں جانا ہے, یس ہمیں انڈسٹری کو رن کرنا ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے یہ بھی اپنے انجینئرس کو ایک انٹرپرینور بھی بنانا جس میں وہ اپنے ایک امپلائی کی بجائے وہ ایک امپلائر بن سکے. اور پاکستانی گورنمنٹ جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ڈفرینٹ پروگرامس ہیں, احساس پروگرام کا اسکالرشپ ہے, ڈفرینٹ اسکیمز ہیں گورنمنٹ کی. اگر میں گورنمنٹ کو یہ کہوں, ریکویسٹ کروں کہ آپ اس یوتھ کو وہ فنڈس دیں, اور جہاں پہ یہ 5 لوگوں کو آپ ایک فیملی کو آپ لون دے رہے ہیں یا آپ پیسے دے رہے ہیں, آپ ایک ڈونیشن دے رہے ہیں, آپ فیڈ کر رہے ہیں, میرے انجینئرس کو دیں, آپ 5 فیملیز کو یہ امپلائمنٹ دے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت زیادہ اسکوپ ہے, اور ہمارے پاس یہ اسٹیبلش فیکٹس ہیں. ادھر ہمارے اس مجلس میں بھی بہت سارے انجینئرز ایسے بیٹھے ہیں جن کی اپنی کمپنیز ہیں, جن کی اپنی آرگنائزیشنز ہیں, اور جو ہمارے بچوں کو ٹرین بھی کر سکتے ہیں, اور ایک اپرچونٹی ایک امپلائر کا جو کنسیپٹ ہے وہ بھی پرووائڈ کر سکتے ہیں. میں زیادہ وقت ان 3-4 کمٹمنٹس کے ساتھ یس ہم سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کو انشور کریں گے. نمبر 2 ینگ انجینئرس کو وہاں پہ لے کے جائیں گے, ان کی آواز پہنچائیں گے. نمبر 3 فیمیل انجینئرس کی وہاں پہ ریپرزنٹیشن کریں گے. نمبر 4 جو انجینئرنگ انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے جو آرگنائزیشنز ہیں ان کے ہیڈس, میں دیکھتا ہوں کہ بڑی بڑی آرگنائزیشنز ہیں لیکن ان کے انجینئرنگ آرگنائزیشنز ہیں لیکن ان کے ہیڈس جو ہیں نان انجینئرس ہیں. ان کو آپ انجینئرنگ ٹرمینالوجیز یوز کرتے ہیں دین ان کو پتہ نہیں ہے. پھر آئی ول انشور 2 پوائنٹس جو ہمارے ینگ انجینئرس کے لیے ہیں کہ وی ول انشور کہ ان کو جہاں پہ پیڈ انٹرنشپ کی بات ہو رہی ہے, ان کی پلیسمنٹ کی بات ہے, ہم گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی انشور کریں گے کہ گورنمنٹ ایسی اسکیم ایسی پالیسی امپلیمنٹ کرے جس میں یہ جو ان امپلائمنٹ آف انجینئرس ہے اس کو منیمائز کیا جائے. اور انشاءاللہ جو آرگنائزیشنز ہیں اس وقت اتنی آرگنائزیشن ضرور ایگزسٹ کرتی ہیں جو کتنا ہمارا ٹوٹل انجینئرز ہے اس وقت جو رجسٹرڈ ہے 3.5 لاکھ ٹوٹل. اور آپ دیکھیں کہ 3.5 لاکھ بندے کو اگر پاکستانی آرگنائزیشن پاکستانی انسٹیٹیوشن اور پاپولیشن کتنا ہے 22 کروڑ, اگر اس کا آپ آؤٹ آف 1000 اس کی کیلکولیشن کریں تو یہ 1 آؤٹ آف 1000 پاپولیشن آپ کو ملے گی. اگر آپ ملیشیا سے کمپیئر کریں 3:1 اور یہ اس کو انکریز کرتے جا رہے ہیں. آپ ڈیولپڈ ورلڈ کو دیکھیں تو یہ جو منیمم ریشو ہے وہ 5:1000 تو آپ کے پاس 1:1000 اس ریشو کو بھی ہم فلفل نہیں کر پا رہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان اس وقت یقینی طور پر اس پوزیشن میں ہے جہاں پہ وہ بلینز آف روپیز کے ڈفرینٹ پروگرامز کے تحت فیملیز تک پہنچ رہی ہے. تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ ہمارے انجینئرز تک بھی پہنچے. یہ ایک انجینئر کو اگر آپ نے اتنا اکوپ کر دیا تو وہ 20 لوگوں کو وہ ڈرائیو کرے گا. انشاءاللہ اس کمٹمنٹ کے ساتھ آپ ہماری ٹیم کو آپ ووٹ کریں گے. ہمارے جو ٹیم ہے جس میں نجیب ہارون صاحب سول انجینئر ہیں اور یہ چیئرمین کے طور پر کنٹیسٹ کر رہے ہیں, سید امتیاز شاہ صاحب سینئر وائس چیئرمین کے طور پر, مائی سیلف ایز دا وائس چیئرمین پنجاب. مجھے پنجاب ڈومیسائلڈ سارے انجینئرز ووٹ دے سکتے ہیں. نجیب ہارون صاحب کو اور امتیاز شاہ صاحب کو آل اوور دا کنٹری
ऑल डिसिप्लिन वो वोट कास्ट कर सकते हैं। 8 अगस्त को डिफरेंट लोकेशंस पे हम आपसे शेयर करेंगे, पोलिंग स्टेशंस बनाए गए हैं। आपसे दरख्वास्त होगी कि आप वहाँ पे पहुँचें और अपने सारे कोलीग्स को, अपने क्लास फेलोज़ को, अपने सीनियर्स को, अपने जूनियर्स को, अगर आपको ट्रांसपोर्ट की रिक्वायरमेंट है आप हमें बताएं, वी विल प्रोवाइड। लेकिन मेक श्योर कि वहाँ पे चेंज आना चाहिए और चेंज फॉर द प्रोफेशन होना चाहिए, और जिसमें अगेन जो मेरी टीम है ऑनेस्ट है, इंटीग्रिटी के साथ है। और आप जस्ट गूगल ये नजीब हारून साहब कौन है, ये सबसे हाईएस्ट टैक्स पेयर है, सबसे हाईएस्ट इन द पार्लियामेंट। टॉप 50 में 30s में आउट ऑफ 22 करोड़ ये उसमें लाई करता, और गवर्नमेंट से कोई अपना बिजनेस नहीं करता। तो मैं समझता हूं कि इस तरह की क्लीन लीडरशिप को आपको आगे भेजना चाहिए, ऐसी लीडरशिप जिसके अपने इंटरेस्ट ना हो। मैं एक चीज, क्योंकि आप सारे इंजीनियर्स हैं, आप सारे लीडर्स हैं, लीडर वो है, अगर इस एक पॉइंट को अगर आप अपने जहन में रखेंगे, यू विल सी कि आपकी पर्सनैलिटी में, आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज आएगा। अगर आप लीडर हैं, अपने इंटरेस्ट को पीछे करें, जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उस ऑर्गेनाइजेशन को ड्राइव करें। आप देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके इंटरेस्ट को खुद ही फुलफिल करेंगे, आपको वो सारी चीजें मिलेंगी जिसके लिए आप अपनी विश रखते हैं, अपनी ख्वाहिश रखते हैं। लेकिन अगर आपने अपनी ख्वाहिशात को ही आगे कर दिया पहले, तो हो सकता है फिर इसमें अल्लाह ताला का वादा नहीं। तो नंबर 2, आपसे ये उम्मीद है, जहाँ पे मैंने एक ही बात की, कॉम्पिटेंसी इज ऑन वन प्लेस, कि हमारे लोग कॉम्पिटेंट अपना बिजनेस रन करते हैं, इनके अपने क्रेडिबिलिटी है, लेकिन एट द सेम टाइम जो वैल्यूज हैं, जो कैरेक्टर है, इसमें ये रिच है। और आप में जहां पे भी आप हों, आपसे अगर कोई एज ए प्रोफेशनल आपकी स्ट्रेंथ पूछी जाए, तो आप में ये इमीडिएटली आप कह सकते हो कि यस, मैं एक लॉ अबाइडिंग जो है ना सिटीजन, और मैं लॉ को इम्प्लीमेंट करता हूँ अपने ऊपर भी, अपनी ऑर्गेनाइजेशन में भी। और आपकी पर्सनैलिटी में ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। और मेरे ख्याल में अगर ये हम जितने लोग यहाँ पे बैठे हैं, अगर हम अपनी लाइफ में ये चेंज ले आ सकते हैं, तो मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान का जो फ्यूचर है वो बहुत ही ब्राइट है। और आखिर में आप जो इस हाल में मौजूद हैं, हमारे कोलीग दोस्त, ये आज अगर हम ये फैसला कर लें कि नजीब हारून साहब और उनकी टीम को हमने इंशाल्लाह कामयाबी दिलवानी है, आप इतने लोग यहाँ पे अवेलेबल हैं, मैं कहता हूँ कि पंजाब से ही ये टीम जीत के जाएगी, इनको किसी और सूबे के वोट्स की ज़रूरत नहीं। तो मैं इंशाल्लाह, आप हमें जानते हैं, डॉक्टर नियाज को गूगल करें, नजीब हारून को गूगल करें, आपको पता चलेगा कि हमने अपनी लाइफ में क्या किया, हमारा करैक्टर किस किस्म का है। तो बहुत सारे मोर देन 80% ऑफ यू नो मी वेल, यू नो द नजीब हारून। मेरी दरख्वास्त होगी कि हमारी टीम को आप कामयाब करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।